तमाम मुसलमान मर्द और औरत और तमाम मुसलमान के उलमा सबको ये बता रहा हूँ मैं कि आने वाले थोड़े समय में तकरीबन 2024, 25, 26 के आसपास 26 तक ये ऑर्डर पास हो जाएगा, ऑर्डर दे दिया जाएगा कि तमाम मुसलमान भाग जाएं यहाँ से, ये देश छोड़कर निकल जाएं। मुसलमान देश छोड़कर भागेगा भी तो उसको गोली मार दिया जाएगा, मुसलमानों के घर जला दिए जाएंगे, मुसलमान भागते हुए मुसलमानों को गोली मार दिया जाएगा और उनकी औरतें छीन ली जाएंगी, उठा ली जाएंगी तमाम औरतें। और उस वक्त बड़ा बुरा आलम होगा, तमाम मुसलमानों के घर जलाए जाएंगे, तमाम मुसलमानों को गोली मारा जाएगा, उनकी औरतों को उठा लिया जाएगा। यहाँ तक कि तमाम बड़े बड़े अकाबरीन, जो बड़ी बड़ी जमात के अकाबरीन हैं, वो अपने घरों की पर्दा नशीं जवान बेटियों का हाथ पकड़ कर ले आएंगे और उन लुटेरों को देंगे, उन गुंडों को जो उनके घरों को जला रहे हैं, जो उनको गोली मार रहे हैं, कि ये लो, ये मेरी जवान बेटियां हैं, ये हमारी को जवान बेटियां हैं, इनको लो, इनकी इज्जत लूटो, आगे से पीछे से जो मर्जी आए करो, लेकिन हमारी जानें बख्श दो। ये बड़े बड़े उलमा अकाबरीन जो है वो अपने अपने घरों से अपनी जवान बेटियां जो इस वक्त पर्दे में हैं उनका हाथ पकड़ कर ले जाकर देंगे और कहेंगे ले जाओ, इनकी इज्जत लूटो, लेकिन हमारी जान बख्श दो। मौत से मुसलमान इतना डरेंगे और ये आलम होगा। अल्लाह तबारक ताला ने जो मेरे जो एक वाकया दिखाया, उसमें यह भी एक वाकया दिखाया कि एक मौके पर आर्डर हो गया कि मुसलमानों मुल्क छोड़कर भाग जाओ, और बहुत सारे मुसलमान भागने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो भाग भी नहीं पा रहे हैं। लोग उनको गोली मार दे रहे हैं, उनको घरों को जला दे रहे हैं, उनके माल को लूट ले रहे हैं, उनकी औरतों की इज्जत भी लूट रहे हैं वहां पर, और उनकी औरतों को पकड़ भी ले रहे हैं। ऐसे में मैंने देखा चारों तरफ खून खराबा, मुसलमानों के घर जलाए जा रहे हैं। और एक अकाबरीन, एक बहुत बड़ा आलिम जो सफेद लिबास में सदरी पहने हुए था, बड़ी दाढ़ी थी, एक किसी जमात का बड़ा अकाबरीन मालूम होता था, वो अपने घर से 2 जवान बेटी को पकड़ कर लाया जो काले बुरके में थी, उनका मुंह खुला हुआ था, जवान थी, खूबसूरत थी। वो आलिम पकड़ कर लाया और गुंडों को देता है कि ये लो, इसकी इज्जत लूट लो, इसके आगे से करो, पीछे से करो, जो तुम्हारी मर्जी आए करो, लेकिन हमारी जान बख्श दो। वो आलिम दुनिया में जीना चाहता था। उससे मुझे पता चला आने वाला समय बड़ा खतरनाक है, बड़ा खतरनाक है, बड़ा खतरनाक है। मुसलमान कौम के उलमा, बड़े बड़े अकाबरीन अपने घरों की पर्दा नशीं बेटियों का हाथ पकड़ कर ले आ जाएंगे और गुंडों को देंगे कि ले ओ, इनकी इज्जत लूटो, कुछ भी करो, लेकिन हमारी जान बख्श दो। क्योंकि सारी जिंदगी तो उन्होंने इस्लाम के खिलाफ फतवा दिया है। अल्लाह के सामने कैसे जाएंगे, उनकी रूह तड़पेगी, अल्लाह के सामने खड़े होने की हिम्मत नहीं है, क्योंकि वो दुनिया में अपनी मर्जी से फतावे दिए, अपने मर्जी से मुसलमानों को गुमराह किया और अल्लाह के दीन को पस्त के पीछे डाला। और ये खतरनाक वक्त के बारे में यही अकाबरीन बयान भी करते हैं कि आने वाला समय अल्लाह ने जो दिया है, अल्लाह ताला ने 1.5 दिन का टाइम दिया है। इस 1.5 दिन में अगर हमने तौबा ना किया तो हमें अल्लाह बर्बाद कर देगा, हम पर जालिम दुश्मनों को मसल्लत कर देगा। ये चाहे वो गलती से उनके जुबान से निकला हो, चाहे वो जानबूझकर थोड़ा सा उन्होंने घुमा फिरा कर बोला है, उन्होंने उसका मतलब अपनी मर्जी से निकाला, लेकिन फिर भी मैं उस क्लिप को इस वीडियो में डालूंगा ताकि हर मुसलमान इसको सुने कि उसका 1.5 दिन पूरा होने वाला है। 2026 तक वो पकड़ा जाएगा, जकड़ा जाएगा, मारा जाएगा, घसीटा जाएगा और औरतें उनकी लूट ली जाएंगी, औरतें उनकी लूट ली जाएंगी। एक ही रास्ता है, एक ही रास्ता है, अगर तुम अल्लाह की राह पर वापस आ जाओ, दीन इस्लाम पर वापस आ जाओ और अपने गुनाहों से तौबा कर लो। अगर अल्लाह की राह पर वापस आ जाते हो, अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लेते हो और इस्लाम पर आ जाते हो, इस्लाम को मजबूती से पकड़ लेते हो,
تو پھر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تیار کیا ہوا ہے غزوہ ہند. میں یہ ایک پوسٹر دکھا رہا ہوں, اسے دیکھ لو. یہ ایک پوسٹر ہے, غزوہ ہند کی نشانی ہے. ایک طرف تمہارے لیے بازار ہے مسلمان عورتوں, دوسری طرف اللہ نے تمہاری حفاظت کے لیے غزوہ ہند رکھا ہوا ہے. اب اگر تم توبہ کرتی ہو تو غزوہ ہند ہوگا اور اللہ تم کو نجات دے گا, اور اگر تم توبہ نہیں کرتی ہو اور تمہارے علماء تمہاری قوم اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اسلام کی طرف نہیں آتے ہیں, اسلام کے طرف رجوع نہیں کرتے ہیں, تو پھر تم بازار میں جا بیٹھو گی اور تمہارے مسلمان اور علماء مار دیے جائیں گے, کاٹ دیے جائیں گے. پھر غزوہ ہند نہیں ہوگی. پھر یہ تمہارے توبہ کی وجہ سے غزوہ ہند ہوگی. اگر تم نے توبہ کر لیا تو اللہ تعالیٰ غزوہ ہند کے ذریعے مسلمانوں کو فتح دے گا اور اس کے بعد تمہیں نجات ملے گی. اور اگر توبہ نہیں کیے, اسلام کی طرف رجوع نہیں کیا, تو پھر اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے کسی سے جنگ کرنے کی. جیسے تم ہو ویسے وہ بھی ہیں. ایک ظالم کو دوسرے ظالم پر فوقیت شاید نہیں ملتی. بس زیادہ نہیں کہنا چاہتا. اللہ حافظ. مسلمانوں, ہمارے اور تمہارے پاس صرف 6 سال بچے ہیں. کتنے بچے ہیں؟ ذرا پورا مجمع بتائیے کتنے سال بچے ہیں ہمارے پاس؟ ابھی سبسکرائب کریں تحفظ دین میڈیا. دیکھیے, ہمارے اکابر علماء اس پہلو کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. 1000 سال میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے پورے سسٹم کو بدل دیا جاتا ہے. بات سمجھ گئے؟ 1000 سال میں, ایوری 1000 ایئر, 1000 سال میں کمزور, سست, مست, غافل اور دین سے دور امت کو چینج کر دیا جاتا ہے, بدل دیا جاتا ہے. 1000 سال میں اللہ کے فیصلے آ جاتے ہیں. یہ کون سا سن چل رہا ہے بھائی؟ 1441 ہجری. 1441 ہجری تو 1000 سال تو کراس کر گیا نا. کراس کر گیا کہ نہیں کر گیا؟ 1000 سال کراس کر کے کتنا ہوا؟ 441 سال زیادہ ہو گئے. تو 441 سال زیادہ ہو گئے اور 1000 سال گزر گیا. امت کی غفلت بدستور جاری ہے. ان حالات میں ابھی تک جو ہم لوگ بچے ہوئے ہیں وہ ابو داؤد شریف کی اس حدیث کو یاد کیجئے جس میں حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ آپ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے کہ اللہ میری امت کو آدھے دن کی مہلت دوسری امت کے مقابلے میں زیادہ دے گا. آدھے دن کی مہلت. ایک دن اللہ کے نزدیک اس وقت ہمارے 1000 سال اللہ کے ہاں ایک دن ہے. قیامت کے دن یہ کیلنڈر چینج ہو جائے گا, 50,000 سالوں کا ایک دن ہوگا. لیکن اس وقت ہمارا 1000 سال اللہ کا ایک دن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آدھا دن کی مہلت اللہ سے مانگ لی ہے. تو آدھے دن کا مطلب کتنے سال بھائی؟ 500 سال. ابھی 1441 چل رہے, 500 سال میں بچے کتنے جی؟ 59 سال ہے نا. بچے کتنے بھائی؟ 59 سال. لیکن ہجرت کی تاریخ سے ہجری شروع ہے, نبوت کو تو پچھلے 13 سال پہلے سے جوڑنا پڑے گا. تو اگر 13 سال اور ایڈ کر لیجئے تو 1454 سال ہو گئے. 1454 سال ہو گئے. بچے کتنے؟ 46 سال. 46 سال میں بھی نبی تو پیدائشی نبی ہوتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس 40 سال کو جو آپ کی پیدائش سے لے کر نبوت تک کا ہے اس کو بھی ایڈ کر لیجئے تو بچے ہندوستانی مسلمانوں کے پاس صرف 6 سال. مسلمانوں, ہمارے اور تمہارے پاس صرف 6 سال بچے ہیں. کتنے بچے ہیں؟ ذرا پورا مجمع بتائیے کتنے سال بچے ہیں ہمارے پاس؟ RSS نے پہلے اعلان کیا تھا کہ ہم 2021 تک بھارت کو ہندو راشٹر بنائیں گے.
اللہ کی مرضی، ان کی آفس نے اعلان کیا کہ نہیں اب 2026 تک بنائیں گے. تال میل ذرا غور کیجئے، یہ بھی ایک پہلو ہے، یہ بھی ایک پہلو ہے. اللہ نے موقع دیا ہے 2026 مسلمانوں کو، جو اللہ نے موقع دیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکت طفیل میں، اس میں 6 سال باقی ہے. مطلب صاف ہے کہ مسلمانوں، بھارت کے اندر 720 ضلع ہیں. ایک ایک مسلمان اگر 10 غیر مسلم بھائیوں تک اسلام کے توحید اور رسالت کا پیغام پہنچا دیں تو انشاءاللہ حجت تمام ہو جائے گی اور یہ ظالم قوم مظلوم بن جائے گی. آپ دائی بن جائیں گے. کنتم خیر امت اخرجت للناس سے مراد یہ ہے کہ تم دوسروں کے لیے بھی اللہ کی رحمت ہو.